खबर शामिल करते हैं शहर काइस से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाजी फ़हीमुद्दीन कुरैशी अर्ज़ कर रहा हूँ जनाब कि कराची में हमारे बिरादरी के बेशुमार दफातर खुल रहे हैं, काम कर रहे हैं, मगर उसके साथ साथ जो हो रहा है वो लूटामारी हो रही है। कोई बिरादरी के लिए काम नहीं हो रहा, गैर कानूनी सारे मामलात हैं। कुछ वेलफेयर हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं। तो मैं सिंध के वज़ीर आला और कमिश्नर कराची से अपील करता हूँ कि सबसे पहले तो इन पर नोटिस लिया जाए। जो गैर कानूनी काम दफातर खोले बैठे हैं उनको बंद किया जाए, और इसके बाद बिरादरी के लिए जो हमारे साथ दूसरे लोग अफसर साहिए हुए हैं वो जुल्म करते हैं रमज़ानों को में रेटों पर और दूसरे मामलात में, तरह उस पर भी नज़रसानी की जाए। जब अभी रमज़ान आने वाले हैं उससे पहले रेट दे दिए गए कमिश्नर कराची साहब ने, ये भी जुल्म है। अब रहा इसके बाद हमारी बिरादरी जो है ना माशाल्लाह ये कम पढ़ी लिखी है, जिस वजह से हर बिरादरी के लोग और अफसर साही है ना दबा लेते हैं, इनको सुनता नहीं है कोई। तो लिहाजा ये जुल्म है, ये जुल्म बंद हो और हमारी बिरादरी के लिए भी सोचा जाए कि ये बहुत कुछ देती है गवर्नमेंट पाकिस्तान को, क्योंकि हमारा जो जानवर ज़िबा होते हैं इसका टैक्स है। यहाँ से चमड़े तैयार होकर जाते हैं, खाने तैयार होकर जो जाती हैं वहाँ से टैक्स मिलता है। बहुत बड़ी सनत है ये हमारी गोश्त की काम की। अब महंगाई का सबब भी है तो वो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट वो रोकी जाए। यहाँ आवाम को गोश्त मिल नहीं रहा, आप एक्सपोर्ट कर रहे हो उसको। दूसरा है कि यहाँ जो चेयरमैन और सदर और चौधरी बने बैठे हैं ये सब गैर कानूनी है। इलेक्शन होना चाहिए, इलेक्शन होना चाहिए, और इलेक्शन के लिए पूरी बिरादरी हमारी पूरी कराची सब तैयार है इलेक्शन के लिए। नई कराची नहीं, नई कराची के साथ पूरी बिरादरी चाहती है कि इलेक्शन हो फौरी। उसके लिए हम इंतज़ाम शुरू कर रहे हैं और फिर कमिश्नर कराची से इजाज़त लेके इलेक्शन कराएंगे इंशाल्लाह। उसमें जो भी आएगा वो हमारा हम उसको वेलकम करेंगे। और यही तरीका तमाम बिरादरियों का, बहुत शगुल लोगों का। बिरादरी के हमारे बहुत सारे कुरैश की जमात खाने हैं। जैसे अभी एक इस्लामुल कुरैश बनी, खिदमतुल कुरैश पुरानी है वो उसमें जम हो गई। इस्लामुल कुरैश साहब ने सलीम अत्तारी पुलाव वालों ने ये कहा कि हम इसकी तामीर शुरू करा रहे हैं। माशाल्लाह वो पाकिस्तान के अलावा और गैर मुल्की दौरे करके भी तशरीफ़ ला चुके हैं, मगर वो अपने जो ऐलान किया है, वायदा किया, उसके पे कोई अमल नहीं हो रहा अभी तक। तो ये मजाक नहीं है तो क्या है, ये मजाक बंद किया जाए, अमली काम ज़्यादा किए जाएँ। अब वो तामीर के मामले में भैया 1 करोड़ लगे, 2 करोड़ लगे, लगाने इनको ही हो कि इन्होंने कहा ना, हमारी तो ये ताकत नहीं कि हम 2 करोड़ 1 करोड़ लगाएं। ये माशाल्लाह नौ दौलती हैं, इनकी दौलत है तो लगाएं, काम करें, हमें कोई एतराज़ नहीं, हम उनका साथ देंगे बिल्कुल। और बाकी जो है सब रोज़ रोशन की तरह से आया है, आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ। अल्लाह ताला हिदायत दे हम सबको और अमल की तौफीक दे। माशाल्लाह ये हमारे हाजी साहब इधर तमाम जो कुछ हो रहा है इस इलाके में उसके बारे में बता रहे थे। ये शेखुल कुरैश जो हैं ये एक अरसे से हम इन्हें जानते हैं और यहाँ ये मुख्तलिफ़ किस्म के ये इंतज़ामात करते हैंगे। हमारे साथ इधर के सदर खालिद साहब भी मौजूद हैं और इलाके जो हैं वो बिला K27 चैनल अपने तौर पर इन्होंने आकर ये तमाम रिकॉर्ड और ये वीडियोस वगैरह जो है ना ये बनाएंगे। मैं इनका तहे दिल से मशकूर हूँ। इसके अलावा हमारे सामने खालिद साहब भी बैठे हुए हैं जो शेखुल कुरैश के वेलफेयर के सदर हैं, और इलाक़े इधर भी यहाँ ऐसे हैं जैसे हाजी साहब हैं। इस तरीके से ये इन्होंने भी कहा, फिर बाद में दावत दी जाएगी कि हज़रत ये जो खालिद साहब हैं वो। तो मैं जाबार साहब से इल्तिमास करता हूँ कि वो इनके बारे में। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम लोगों को, देखने वालों को, सुनने वालों को अब्दुल जब्बार का अस्सलाम वालेकुम।
میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ واقعی یہ ویلفیئر جو کھلتی ہیں تو ویلفیئر کھلتی ہیں غریبوں کی فلاح بقا کے لیے. اگر اس پر کام ہوتا ہے تو ویل گڈ ہے. اگر فلاح بقا نہیں ہو رہی تو پھر ویلفیئر کا نام استعمال کرنا یہ تو ناجائز ہوا. جیسے کہ حاجی صاحب نے کہا کہ کچھ ویلفیئر ایسی بھی ہیں جو مطلب رجسٹر نہیں ہے اور کام جاری ہے ان کا. تو ظاہر ہے جو رجسٹر ویلفیئر ہوں گی جن کا حکومت میں نام ہوگا تو انشاءاللہ وہی اچھا کام کریں گے. ظاہر ہے ان کو جواب دینا ہے اور جو جواب طلب نہیں ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اب جیسے کہ ہماری شیخ القریش الحمدللہ یہ قریشیوں کی ویلفیئر تو ہے ہی ہے, مطلب کہ اس میں شیخ القریش نام, لیکن ہم سماجی جذبہ رکھتے ہیں. الحمدللہ سماج کے لیے انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں ہم. یہ کوئی ضروری نہیں کہ قریشی آئیں گے تو قریشی کے لیے حوالے سے کام کرنا, نہیں, ہم انسانیت جذبہ رکھتے ہیں تو انسانیت کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. لہٰذا ایسا ہے کہ جب الحمدللہ ایک ویلفیئر رجسٹر ہے اور وہ کام کر رہی ہے تو اس میں بڑھ چڑھ کر آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں. ہم انشاءاللہ تعالی سماجیت کے لیے قدم اٹھائیں گے. شکریہ, میں تو اتنا ہی کہوں گا, اور باقی ہمارے خالد بھائی ہیں وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو کچھ بات سے نوازیں گے. محترم جناب سلیم اتاری صاحب, اسلام القریش کے سربراہ سماجی کارکن سے گزارش ہے میری کہ آپ جو اس ولولے سے آئے ہیں اور کام کر رہے ہیں, مگر اس دوران جو آپ نے وعدے کیے ہیں ان وعدوں کو بھی پورا کریں. اور آپ نے کہا تھا آپ نے یہ ہماری اسلام القریش جو ہے نا, ایوان القریش سولجہ بازار کو بھی انشاءاللہ جلد سے جلد چنگل سے جب ان سے آزاد کرائے گی. جو چیئرمین ہیں, جو صدر ہیں, جو سیکریٹری بنے ہوئے ہیں, اس میں بھی تو آئے نا. آپ پیچھے کیوں ہیں, خاموش ہو گئے ہیں؟ کون سا پریشر پڑا آپ پر؟ اور یہ تعمیری کام جو ہے آپ نے یہ خدمت القریش کا کہا تھا اس کو بھی جلدی شروع کرائیں. 1 نمبر 11D میں حاجی فرید صاحب کا خدمت القریش 28-30 سال سے رجسٹرڈ ہے وہ, تو یہ اس کو بھی دیکھیں. بہت سارے مسائل ہیں برادری کے, مگر کم سے کم مین جو ہے نا ایوان قریش سولجہ بازار, اس کے لیے خاموش اختیار کیوں کر لی؟ نہیں کیوں نہیں جائیں گے, وہ تو ہے نا, میں حد کر دیا نا. خدمت القریش حاجی فرید صاحب کا جو جماعت خانہ ہے 28-30 سال سے پرانا, وہ آپ کے ساتھ جم ہو گیا, پھر بھی طاقت بن گئی نا آپ کی. اور کون سی طاقت چاہیے؟ آپ کریں اس کام کو. تو لہٰذا میری یہ گزارش ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ آپ کے ساتھ آئیں گے. جو کام کرنے والے کے ساتھ لوگ آتے ہیں, لب بازی کرنے والے کے ساتھ لوگ ہیں نا, ایک آدھ دفعہ آئیں گے پھر اس وقت اکیلے رہ جائے ہوئے کھڑے ہوئے. تو حاجی فہیم الدین قریشی کی یہ آپ سے التجا ہے, درخواست ہے, گزارش ہے کہ اس پہ عمل کرایا جائے. اور کمشنر کراچی صاحب نے جو ریٹ دیے ہیں ابھی رمضانوں سے پہلے, اس کے لیے بھی ہائی کورٹ میں کیس داخل کیا جائے تاکہ ان ریٹوں کو روکا جائے. وہ یہ ظلم ہے بہت, اور اگر خاموش رہے آپ تو ظلم آپ شریک ہو گے باقاعدہ. جتنی بھی انجمنیں کام کر رہی ہیں غیر قانونی یا قانونی. ٹھیک ہے, السلام علیکم.